वेलकम टू माय चैनल द डिकोडर्स। आज मैं आपको हंगरी के बारे में हंगरी के वर्क वीजे के बारे में मुकम्मल मालूमात दूंगा। इस वर्क वीजे में ना तो आपको किसी एजेंट की जरूरत है, ना किसी किस्म की फीस की जरूरत है। आपको एक ऐसी ऑफिशियल वेबसाइट पर जो है मैं लेकर चलूंगा, उसका लिंक भी मेरे डिस्क्रिप्शन में जो है मैं दे दूंगा, और वहां पर आप जो है फ्री जो है ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं और अपने लिए वर्क वीजा जो है वो हासिल कर सकते हैं। इसका जो लिंक है वो इस वेबसाइट का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में तो दे ही दूंगा, लेकिन आगे चलकर मैं आपको ये भी बताऊंगा कि आपने जॉब के लिए अप्लाई कैसे करना है, वर्क वीजा कैसे लेना है। ये तमाम प्रोसेस जो है बहुत आसान होने वाला है। किसी एजेंट के हाथों में खेलने की जरूरत नहीं है। खुद से अप्लाई करें, खुद ही जो है ये इसके लिए कोशिश करें। वहां पर यहीं से ऑनलाइन हमारे जो एजेंट्स हैं यहाँ पर वीजे होते हैं, और वो फिर यहाँ से वीजे हासिल करके आप लोगों को 1-1 करोड़ और पता नहीं कितने पैसों में ये वहां पर वो लोग फरोख्त करते हैं। तो मेरा आपसे यही जो है ना दरखास्त है कि आप मेरे जो व्लॉग है इसको आखिर तक देखें, और मैं फिर आपको आगे चल के बताऊंगा कि आपने कैसे अप्लाई करना है। तो चलते हैं अपने व्लॉग की तरफ। और जाने से पहले मैं जिन दोस्तों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। देखिए, पहले तो मैं थोड़ा सा आपको हंगरी का भी बैकग्राउंड बताना चाहूंगा, और फिर मैं ये भी बताना चाहूंगा कि वहां पर किस किस्म के वीजे जो हैं वो अवेलेबल हैं। बेसिकली ये जो वेबसाइट है जिसका लिंक मैंने अपनी व्लॉग में दे दिया है, ये जो है ना हंगरी वर्क वीजे की बुनियादी जो वहां पर जरूरियात होती हैं उस हवाले से उनकी ऑफिशियल वेबसाइट है। और यहाँ पर वर्क परमिट हासिल करना जो है ना हंगरी में वो यूरोपियन कंट्री से और जितने भी ये कंट्रीज हैं, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, या जिनके बारे में हम अक्सर बात करते हैं, तो वहाँ पे थोड़ा सा मुश्किलात होती हैं। लेकिन हंगरी जो है आपको इजीली वर्क वीजा जो है वो दे देता है, और यहाँ पर आपको यहाँ से जॉब ऑफर हासिल करनी होती है, और इसके बाद आपको वीजे के लिए अप्लाई करना पड़ता है। और ये जो वीजा है वर्क परमिट जो है ये तकरीबन हंगरी का जो वर्क परमिट है ये 1 साल के लिए ये लोग जो है वो देते हैं, और फिर ये आगे जाकर इसकी जो कंटिन्यूएशन है वो होती रहती है। आप इसको रिन्यू कर सकते हैं। और आप जब इस वेबसाइट पे जाएंगे तो वहां पर आपने जो जॉब्स तलाश करनी है, आपने अपने तमाम जो तजर्बा है वो तजर्बे के मुताबिक आपने अपनी जॉब्स अप्लाई करनी है। वहां पे आपको जॉब्स के हवाले से तमाम लिस्ट जो है ना वो मुहैया की गई होगी। उस लिस्ट पे जब आप जाएंगे, उन जॉब से जब जाएंगे, तो आप अपने क्राइटेरिया के मुताबिक जॉब सेलेक्ट करेंगे। उसके नीचे ही जो है ना वो जहां पर आपने अपना रिज्यूमे अपलोड करना होता है या डिटेल्स देनी होती है, तो हर जॉब के नीचे जो है वहां पर ये ऑप्शन मौजूद होता है। तो जब मैं आपको वहां पर उस वेबसाइट पर लेके जाऊंगा तो आपको थोड़ा सा मैं आइडिया भी दे दूंगा, आप खुद भी थोड़ा सा रिसर्च कर लीजिएगा। तो हंगरी जो है ना बेसिकली ये जो है इसमें एजेंट्स का काम नहीं होता। ये आपने जो है ना एक यहाँ पे जॉब पे जब अप्लाई कर लेते हैं, और इसकी खाली एक वेबसाइट नहीं है, 2-3 वेबसाइट्स हैं, उसके लिंक्स भी दे दूंगा। लेकिन जिस वेबसाइट में मैं लेकर जाऊंगा तो वहां पे आपको बता दूंगा, तो आप और वेबसाइट पे भी जाकर जो है ना जॉब हासिल कर सकते हैं। आपको थोड़ा सा जॉब हंटिंग करनी पड़ेगी। मैंने अपने गुज़िश्ता 1-2 व्लॉग्स में ये बात की थी कि आप इसको जॉब अप्लाई करने को भी एक प्रैक्टिस बनाएं। आप रोजाना की बुनियाद पर 5-6 जॉब्स जो है ना मुख्तलिफ कंट्रीज में, जरूरी नहीं है एक ही कंट्री में हो, लेकिन आप कोशिश करें कि आप थोड़ा सा 1-2 घंटे निकालें और मुसलसल 4 से 5 जॉब्स आप अप्लाई करें। पहले तो अपना रिज्यूमे अच्छा सा बनाएं, कवर लेटर अच्छा सा बनाएं, और फिर आप अप्लाई करते जाएं। 2-2.5 महीने की ये मशक्कत होगी, लेकिन आपको जरूर जो है ना कामयाबी जरूर मिलेगी। तो यहाँ पर हंगरी में तो बहुत एक तो जॉब्स अपॉर्चुनिटीज बहुत ज्यादा है। वेयर हाउसेज में काम है, इसके अलावा बार टेंडर्स इनको चाहिए होते हैं, रिसेप्शनिस्ट चाहिए होते हैं, डिलीवरी में काम है। गर्ज ये कि लेबर की जॉब से लेके तो एमबीबीएस डॉक्टर्स तक की इनको जरूरत है। आपने सिर्फ जो है ना यहाँ पर अप्लाई करना है। आप 4 से 5 जॉब्स डेली अप्लाई करें। मैं बार बार अपने दोस्तों को ये मैं बताता आ रहा हूं कि आपने शॉर्टकट नहीं इस्तेमाल करना। किसी एजेंट के थ्रू किसी और मामला की तरफ जाने के बजाय आप फोकस करें। अगर आपका फोकस क्लियर है, आप बिल्कुल जो है ना स्ट्रेट वे जा रहे हैं, आप अपने फोकस पे और अपनी मंजिल पे जो है अगर आप जाना चाहते हैं ना, तो आपने कंफ्यूज नहीं होना। देखें,
جب تک آپ کنفیوز رہیں گے کہ میں نے کرنا کیا ہے تو تب تک آپ کامیاب نہیں ہوتا. پہلے تو آپ نے اپنے مائنڈ کو آپ نے کلیئر کرنا ہے. مائنڈ آپ کلیئر کر لیں, اپنے مائنڈ کے چاروں کونوں میں یہ بٹھا دیں کہ میں نے باہر نکلنا ہے. اگر آپ کا واقعی ڈریم ہے تو پھر اس کے لیے آپ نے جو ہے نا محنت کرنی ہے. اگر آپ لیبر میں بھی ہیں, اگر آپ الیکٹریشین ہیں, آپ پلمبر ہیں, آپ کوئی ڈاکٹر ہیں, انجینئر ہیں, لیکن اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ باہر جائیں, کسی یورپ کنٹری میں جائیں, تو یہ ہنگری جو ہے بیسٹ آپشن ہے. ایک بہت پیارا ملک ہے, چھوٹا سا ملک ہے, اکانومی وائز بہت اسٹرانگ ہے, جابز اپرچونیٹیز بہت زیادہ ہیں. تو آپ جو ہے نا یہاں پہ ضرور اپلائی کیجئے گا. یہ اس میں ایمبیسی کا بھی رول آتا ہے. جب میں آگے آپ کو اس کی ویب سائٹ پر لے کر چلوں گا اور آپ کو جب میں بتاؤں گا تو وہاں پہ ایمبیسی کا اس میں کیا رول ہوتا ہے, آپ نے کیسے اپلائی کرنا ہے, تو وہ ساری چیزیں آگے چل کر میں آپ کو بتا دوں گا. لیکن آپ نے یہ ویلاگ آخر تک دیکھنا ہے اور اس کو جو ہے ضرور آپ اپلائی کریں. اور یہ جو ویب سائٹس میں آپ کو اس کا لنک بھی دے دوں گا اپنے ڈسکرپشن میں. ساری آئیڈیاز جو ہے اس کے اندر میرے جو ہے نا وہ ڈسکرپشن میں موجود ہوں گے. اس کو ضرور آپ دیکھیے گا, تھوڑی سی اپنی بھی ریسرچ کیجیے گا. تو ہنگری ایک بیسٹ آپشن ہے. آپ کو ایک اچھی جاب ملے گی, ماہانہ آپ 8 سے 10 لاکھ 12 لاکھ تک جو ہے وہاں پہ کما سکتے ہیں. تو چلتے ہیں ان کی آفیشیل ویب سائٹ کی طرف. اچھا دوستو، یہ اے ڈی ہنگری کی جو ہے نا ویب سائٹ پہ ہم آ گئے ہیں. یہ بیسکلی جو ہے یہ دوسری لینگویج میں ہوتی ہے. اس کو آپ نے انگلش لینگویج میں کنورٹ کرنا ہوتا ہے. اس کے بعد آپ دیکھیں یہاں پر یہ تمام جابز ہیں. پیسنجر سیفٹی کوآرڈینیٹر, ٹھیک ہے. اس میں یہ ساری ڈیٹیلز دی ہوئی ہے کہ آپ نے اگر آپ اس جاب میں فال کرتے ہیں تو پھر اس جاب کے لیے یہاں پہ دیکھیں ایکسکیوز می, تو یہ آئی ول چیک اٹ آؤٹ کے اوپر آپ کلک کریں گے تو اس میں آپ پھر آگے اپلائی کر سکتے ہیں. یہ پھر دوسری ہے انجیکشن مولڈنگ آپریٹر ہے. پھر یہ دیکھیں انجیکشن مولڈنگ وغیرہ, یہ سب تمام جابز یہاں پر موجود ہیں. ایئرپورٹ پیسنجر سیکورٹی کوآرڈینیٹر ہے, ٹھیک ہے نا. تو ان جابز پہ آپ یہاں پر جو ہے نا سینکڑوں کی تعداد میں جابز ہیں. اب آپ نے خود دیکھنا ہے کہ آپ نے کس کیٹیگری میں. چلے میں اس جاب پہ کلک کر لیتا ہوں. تو یہاں پر یہ دیکھیں اوپر یہ آئے گا تو اس کو آپ ٹرانسلیٹ کا بٹن دبائیں گے تو یہ انگلش میں ہو جائے گا, ٹھیک ہے. یہ دیکھیں یہ ہے فل ٹائم 8 آورز ہے. اور یہ آپ کو جی مینول اسمبلی ہے, ریپنگ ہے, لیبلنگ ہے, یہ پیکنگ کی جاب ہے, ٹھیک ہے. یہ سارا آپ کے پاس یہ لوگ آفر کیا کر رہے ہیں یہ آپ کو بتا رہے ہیں. تمام نیٹ انکم وغیرہ یہ ساری چیزیں جو ہے نا آپ یہاں پر آئی ایم اپلائنگ اس پہ آپ کلک کریں گے. اس پہ جب کلک کریں گے تو اس طرح کا انٹرفیس آ جائے گا, ٹھیک ہے. آپ نے جو ہے نا باقاعدہ اپنا لاگ ان بنانا ہے اور پھر رجسٹر کرنا ہے, ٹھیک ہے. یہ تمام چیزیں آپ کریں گے. اس کے بعد آپ نے یہ دیکھیں یہاں پہ نام لکھیں, ای میل ایڈریس لکھیں, فون نمبر لکھیں, ٹھیک ہے. اپنا یہ تمام چیزیں آپ کر لیں گے. یہاں پہ آپ نے جو ہے نا بہترین سا کور لیٹر بنانا ہے. یہ ساری چیزیں آپ نے یہاں پہ اپنی سی وی جو ہے آپ نے اپلوڈ کر لینی ہے, ٹھیک ہے. آئی ول سینڈ اٹ. اور پھر یہ تمام چیزیں کر لینے کے بعد جو ہے نا دیکھیں مزید آپ نے جو ہے نا یہ کرنا ہے کہ آپ نے اپنی سی وی وغیرہ میں جو ہے نا بہترین سی وی یورپین اسٹینڈرڈ کی بنا لینی ہے. اور اس میں آپ نے جو ہے اپنی ساری ڈیٹیلز دینی ہے. لیکن آپ یہ میں نے جیسے پہلے بھی کہا تھا کہ روزانہ کی بنیاد پہ آپ 5-6 جابز جو ہے نا وہ اس کے لیے اپلائی کیا کریں. اس میں جو دستاویزات آپ کو چاہیے ہوں گی, جاب آفر لیٹر جو ہے آپ کو کمپنی سے چاہیے, مکمل اپلیکیشن آپ نے فل اپ کرنی ہے, آپ کا پاسپورٹ جو ہے وہ ویلڈ ہو, میڈیکل انشورنس ہوگی آپ کی, اور اسی طرح ایجوکیشنل سرٹیفکیٹس وغیرہ. یہ تمام چیزیں آپ نے کر کے تو آپ نے پاکستان میں جو ہنگری کی ایمبیسی ہے اس میں یہ آپ نے جو ہے وہ جمع کرانی ہے. جب آپ کو جاب آفر لیٹر مل جائے تو پھر آپ نے جو آپ کی قریبی پاکستان میں ہنگری کی جو سفارت خانہ ہے وہاں پر آپ نے ویزا سینٹر کے تھرو جو ہے نا ورک ویزے کے لیے آپ جو ہے وہ درخواست دے دیں گے. اس کے اندر ایجنٹس کا کوئی رول نہیں ہوتا. تو دوستو یہ آج کا ویلاگ تھا. امید ہے آپ کو میرا یہ ویلاگ پسند آیا ہوگا اور آپ جو ہے مجھے سپورٹ کریں. جاتے جاتے میں آپ سے یہی کروں گا کہ میری ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہے تو ضرور لائک کریں, شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا جو ہے مت بھولیں. کسی بھی سوال کے لیے آپ کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں, میں جلدی جواب دینے کی کوشش کروں گا.
اللہ حافظ، اور دعا میں یاد رکھیے گا، کل ایک نئے ولاگ کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گا۔